बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोर्ट कहानी के साथ में हूँ बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल ऑफिशियल। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई। केस ये था कि कल के रोज़नामा जंग में और द न्यूज़ में एक ख़बर छपी थी। गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना शमीम के हवाले से खबर छपी थी कि उन्होंने ये कहा था, बयान अलफी दी थी कि उस वक़्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार ने हाई कोर्ट के जजेस के हवाले से ये कहा था कि आपने उस वक़्त तक मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ को अदालत से बाहर नहीं आने देना जब तक इलेक्शन न हो जाए। इस पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम समाअत हुई और समाअत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने की। जब उन्होंने समाअत शुरू की तो उस वक़्त एडिटर इन चीफ द न्यूज़ और रोज़नामा जंग मीर शकील उर रहमान और अंसार अब्बासी साहब वहाँ मौजूद थे। समाअत शुरू हुई तो चीफ जस्टिस ने अंसार अब्बासी साहब को और एडिटर इन चीफ मीर शकील उर रहमान को रोस्टर रूम पर बुलाया। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि मीर शकील उर रहमान साहब, मैं बारी दिल के साथ आपको यहाँ बुला रहा हूँ, लेकिन अंसार अब्बासी साहब ये बताएं आपकी जब आपने ये खबर ब्रेक की तो इसका ये सीधा सीधा मतलब हुआ कि आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर इल्ज़ाम लगाया। ये सिर्फ मेरी बात नहीं, मेरे पूरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आपने कटहरे में लाकर खड़ा किया। आपको शायद आपने जब खबर फाइल की तो उससे पहले आपने पूरी तरह इसको इन्वेस्टिगेट नहीं किया। आप कम अज़ कम हमारे रजिस्ट्रार से इसकी इन्फॉर्मेशन ले लेते, इसकी मालूमात ले लेते। आपको ये भी पता नहीं होगा कि इस केस की कितनी समाअत हुई थी। आप शायद ये नहीं जानते कि 17 को इस केस की समाअत थी और छुट्टियों में हमने इस केस को इस अपील को सुना। और आप जिस वक्त आप ये आपकी खबर के मुताबिक जिस पर आपने ये खबर ब्रेक की तो आपको ये मालूम नहीं कि जस्टिस अमर फारूक और मैं उस वक्त मुल्क से बाहर थे। अगर मुझे अपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मज़्ज़ जजेस पर एतबार ना होता और मुझे उन पर पूरा भरोसा ना होता तो मैं इस हवाले से एक्शन लेता, लेकिन मुझे उन पर पूरा भरोसा है, मुझे उन पर पूरा एतबार है। आपने न सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूद जजेस को कटहरे में खड़ा किया बल्कि लोगों एक मैसेज दिया आपने कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अदालत से लोगों का एतबार उठ जाए। इस मौका पर उन्होंने मीर शकील उर रहमान से पूछा कि आप ये बताएं कि कल कोई भी किसी किस्म की बयान अलफी दे तो क्या आप इसको फ्रंट पेज पर पब्लिश करेंगे? आप हमें बताएं कि लंदन में द गार्डियन इस तरह की कोई हरकत कर सकता है? उन्होंने कहा बादी नज़र में ये जो बयान अलफी दी गई ये टोटली जारी लगती है। उस वक्त उन्होंने अटार्नी जनरल से पूछा कि अटार्नी जनरल साहब आप बताएं कि अगर बयान अलफी जाली हो तो इस हवाले से क्या होता है? तो अटार्नी जनरल साहब ने उस वक्त अदालत को बताया कि जनाब चीफ जस्टिस साहब ये तो सीधा सीधा मुजरमाना फेल है। 6 नवंबर को साबिक चीफ जज राना शमीम साहब अमेरिका में गए, वहाँ उनके भाई के एक्सपायरी हो चुकी थी तो वो 10 नवंबर को लंदन जाते हैं और वहाँ जाकर वो बयान अलफी रिकॉर्ड करवाते हैं। ये तो सीधा सीधा मुजरमाना फेल लगता है अगर ये बयान अलफी जाली साबित हो तो इस मौका पर अंसार अब्बासी साहब ने कहा कि मैं अदालत से कुछ कहना चाहता हूं। तो चीफ जस्टिस ने बड़ी ब्राह्मी का इज़हार करते हुए, गुस्से का इज़हार करते हुए कहा कि आपने जो कुछ कहना था वो कह दिया है, आप और क्या कहेंगे? वो तो आपने लोगों को बता दिया है, जो कहना था वो आपने कह दिया है। तो इस पर उन्होंने कहा कि मैं ये कहना चाहता हूं कि एक साबिक चीफ जस्टिस दूसरे साबिक चीफ जस्टिस के हवाले से बात कर रहा है तो उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। तो उस पर जस्टिस अतर मिनुल्लाह चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गुस्से का इज़हार करते हुए कहा कि ये बात साबिक चीफ जस्टिस की नहीं या दूसरे साबिक चीफ जस्टिस की नहीं है। आपने उन बेंचेस के हवाले से उन पर इल्ज़ामात लगाए जो बेंच इसके केस की समाअत कर रहे थे और आपने अपनी स्टोरी में ये बताया कि हम किसी से डायरेक्शन लेते हैं। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, यहाँ कोई किसी को डायरेक्शन नहीं देता। क्या आप बताएंगे कि जिस वक्त हमने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल की थी तो क्या वो भी हमने किसी से डायरेक्शन लेकर सज़ा मुअत्तल की थी?
ہم نے چھٹیوں میں بھی اس کیس کو سنا اور یہ غیر روایتی اور یہ عدلیہ کی تاریخ میں پہلی بار ہوا تھا کہ ہم نے چھٹیوں میں کیس کو سن کر سزا معطل کی تھی اور غیر روایتی طریقے سے جو ہے نا اس کا فیصلہ دیا تھا. تو اس پر انہوں نے کہا ایڈیٹر دا نیوز عامر غوری صاحب کو انہوں نے بلایا رستم پر اور پوچھا کہ عامر غوری صاحب آپ بتائیں کہ یہ جو سٹوری پبلش ہوئی ہے فرنٹ پیج پر کیا یہ صحیح ہے, کیا یہ درست ہے. اور انہوں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے انصار عباسی صاحب کو کہا کہ میں آپ کو کچھ فیکٹس دیتا ہوں, آپ کو یہ بھی نہیں معلوم کہ اس کیس کے وکلاء کون سے تھے. خواجہ حارث صاحب کے ساتھ انہوں نے اس موقع پر باقی دیگر 5-6 لوگوں کے جو وکلاء تھے جو اس قانونی ٹیم کا حصہ تھے انہوں نے ان کے نام پڑھ کر اس وقت عدالت کو سنائے. تو جسٹس عطر منیر اللہ نے کہا کہ میر شکیل الرحمان صاحب کو کہ میر صاحب آپ دا نیوز کی سٹوری پڑھیں جو پبلش ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں اپنی اینک کہیں بھول چکا ہوں, مجھے پتہ نہیں ہے کہ میں نے اینک کہاں چھوڑی ہے کہاں بھولی ہے. تو اس پر انہوں نے چیف جسٹس نے کہا انصار عباسی صاحب کو کہ آپ اپنی سٹوری پڑھیں. انہوں نے سٹوری پڑھ کر عدالت کو سنائی. تو عدالت نے چیف ایڈیٹر ان چیف دا نیوز میر شکیل الرحمان اور انصار عباسی ایڈیٹر دا نیوز عامر غوری کو جو نوٹس شوکات نوٹس جاری کیے اور انہیں کہا گیا کہ کیوں نہ آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے. چیف جسٹس نے یہ اس موقع پر دوران سماعت چیف جسٹس نے رانا شمیم صاحب کے حوالے سے پوچھا کہ سابق چیف جج جو ہے گلگت بلتستان رانا شمیم صاحب کے حوالے سے کہ وہ کہاں ہیں. تو بتایا گیا انہیں کہ وہ موجود نہیں ہے. تو انہوں نے غصے کا اظہار کیا کہ وہ آج انہیں موجود ہونا چاہیے تھا یہاں پر. تو اس وقت ان کے بیٹے نے کہا کہ آپ ہمیں تھوڑا وقت دیں, وہ جمعے کو آپ کے پاس حاضر ہو جائیں گے. تو اس وقت انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں ثبوت دیں کہ تو پھر ہم سابق چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار کو بھی بلائیں گے عدالت میں اور ان سے بھی سنیں گے کہ یہ کس طرح ممکن ہوا. انہوں نے چیف جسٹس نے دوران سماعت یہ ایک اہم نقطہ اٹھایا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی اگر میرے سامنے یہ سب کچھ ہوتا تو میں اس وقت سپریم جوڈیشل کونسل کے علم میں یہ بات لاتا. ایک بندہ 3 سال کے اسے یاد نہیں رہا, وہ انہوں نے اپنی پوری سروس بھی پوری کی اور ریٹائرڈ ہونے کے بعد یہ سارا کچھ جو ہے وہ سامنے آیا. یہ بڑا ایک عجیب سی بات ہے. تو انہوں نے 10 دن کا موقع دیتے ہوئے کہ آپ اپنے اس موقع پر انصار عباسی صاحب نے عدالت کو بتایا کہ میں اپنے وکیل کا وکالت نامہ جو ہے وہ اگلے 2 دن میں عدالت میں جمع کروا دوں گا. تو عدالت نے انہیں 26 نومبر تک یہ کہتے ہوئے کیس کی سماعت ملتوی کر دی کہ آپ 26 نومبر تک ہمیں یہ چیزیں مہیا کریں اس کیس کی. انہوں نے کچھ فیکٹس بتائے انہیں. تو انہوں نے یہ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی دشواری ہو تو آپ ہمارے رجسٹرار سے انفارمیشن لے سکتے ہیں.